हारून साहब, पेगासस सॉफ्टवेयर ये किस लिए इस्तेमाल होता है, बनाया क्यों जाता है? देखिए, ये सॉफ्टवेयर बनाया गया, इसराइल ने बनाया बज़ाहिर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए कि उनके टेलीफोन सुने जा सके। उसका सिस्टम ये होता है कि वो एक नंबर उस सॉफ्टवेयर अगर मौजूद हो, मसलन मेरे फ़ोन में अगर वो सॉफ्टवेयर डाल दिया जाए, मैं किसी को फ़ोन करूँ तो उसके बाद उसके फ़ोन पे जो गुफ्तगू होगी, जो तस्वीर होगी, कोई भी जो एक्टिविटी होगी वो इस फ़ोन पे मुंतकिल हो जाएगी। सही। ये फ़ौजी मकासद के लिए बनाया गया और हुकूमतों को बेचा जाता है। अब उसने ये किया मोदी ने कि उसको 3 जगह पे इस्तेमाल किया। एक अपने मुखालिफिन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया। वो राहुल गांधी के बेटे ने कहा कि ये मुल्क से बेवफाई है, और एक कश्मीरी लीडरों को गिलानी, महबूबा मुफ्ती, यासीन मलिक वगैरह वगैरह जितने हैं उनके खिलाफ इस्तेमाल, अपने कारोबारी मुखालिफिन के खिलाफ। अच्छा। और पाकिस्तान में हुकूमत के अपोजिशन लीडरों के खिलाफ इस्तेमाल किया, इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल किया। ज़ाहिर है इसलिए कि इन्हें ब्लैकमेल किया जा सके। और ये उसने कहा शहजाद अकबर ने कि ये पानामा से बड़ा स्कैंडल है, इसका फोरेंसिक ऑडिट कराएंगे। इसका एक दूसरा पहलू भी है। बात यह है कि हम हमेशा ये कहते हैं जब हमें ज़रूरत होती है फ़ौजी मकासद के लिए तो हमारी पूरी सलाहियत बरूकार आती है। हमने एटम बम बना लिया, इंडिया से फार बेटर एटम बम बना लिया, मिसाइल उससे बेहतर बना लिए। हम आईटी पे क्यों तवज्जो नहीं देते? हम टेक्नोलॉजी पे क्यों तवज्जो नहीं देते? वो बना सकते, हम क्यों नहीं बना सकते? कम अज़ कम इस काबिल तो हों कि बचा लें अपने आप को हमारे टेलीफोन से। इसका मतलब ये है इमरान खान को सुना जा सकता है तो फौजी अफसरों के भी सुने जा सकते हैं, ISI के भी। कभी ISI दुनिया की इतनी अच्छी एजेंसी की थी, इसने CIA के अंदर पेनिट्रेट किया था और उसने कहा सीनियर बुश ने कि इसके पर काटे जाएंगे वो इंटेलिजेंस कम्युनिटी की मीटिंग में। इस पे तवज्जो, आप तालीम पे कुछ खर्च ही नहीं कर रहे और IT को तो बिल्कुल नज़रअंदाज किया हुआ है। 1990 में एक ग्रुप आया था पाकिस्तानियों का, उन्होंने कहा IT पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। तो शरीफ ख़ानदान ने मुबैना तौर पर यह कहा कि हमारा हिस्सा क्या होगा, वरना आज $20 बिलियन की आपका मसला ही ना होता। सिर्फ IT से आप $20-30 बिलियन कमा रहे होते, आपने 20-30 लाख जो है वो आदमी पैदा कर लिए होते। तो ये कौन सा ऐसा मुश्किल काम था? तालीमी है, टेक्नोलॉजी है, शऊर है, कौमों की बेदारी है। वरना कौमों पर वो राग एजेंट मुसल्लत हो जाते हैं। कराची में नवाज शरीफ मुसल्लत हो जाते हैं, बिलावल मुसल्लत हो जाते हैं। बिलावल जो गुफ्तगू कर रहा है, क्या वो एक सियासतदान की गुफ्तगू है? वो कह रहा है सड़कें नहीं हैं आज़ाद कश्मीर में, पानी नहीं। सिंध में तो बहुत साफ पानी है। जनूबी अजला के लोग इंडस्ट्रियल वेस्ट और घरों का गंदा पानी जिस नहर में पड़ता है उस नहर का पानी पीते हैं। मजबूर है। ये एक ऐसी कौम है जिसे मालूम ही नहीं कि उसके लीडर उसके साथ क्या कर रहे हैं। मोहित यूसुफ साहब ने जो इंटरव्यू दिया करन था, मोहित यूसुफ साहब को मैं सलूट पेश करता हूँ। वेरी वंडरफुल, टू द पॉइंट उन्होंने बात की। उन्होंने कहा दहशतगर्दी बंद करो और कश्मीर पे बात करो तो मुज़ाकरात करेंगे, वरना नहीं करेंगे। बिल्कुल एब्सोल्युटली क्लियर, ठीक है। और बहुत ही मतलब अच्छे इंतखाब साबित हुए हैं। टू द पॉइंट बात करते हैं, कॉन्फिडेंस से बात करते हैं, वो जुबान बोलते हैं जो एक सफारतकार को बोलनी चाहिए, बोल्ड भी रहते हैं। ठीक है। लेकिन हारून साहब, एक और भी मामला, जब इंडिया की हम बात कर रहे हैं, क्या हम्दुल्ला मुहिब की ये मुलाकात नवाज शरीफ साहब के साथ कराने में इंडिया का किरदार है? मैं ये तो कह चुका हूँ। अमेरिका आगे चले, इंडिया है। इंडिया इस वक्त अशरफ गनी का सबसे बड़ा सहारा इंडिया भाई अमेरिका को परसू कर रहा है। ठीक है, डन हो गया। अब कोविड की सूरत, आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के बाद भी देखिए जी 20% वहाँ हो गया है, 13.5% पेशावर में हो गया है, 24% कराची में हो गया है, सिंध में 10% है। ये पंजाब में सिर्फ अभी तक सूरत हाल ठीक है, 2.5% है, इतनी खतरनाक नहीं। ये 1% पे था। इस वक्त मुल्क में मजमूई तौर पे 5% है। अब उन्होंने कहा कुछ शहरों में, रावलपिंडी में, अपना मुल्तान में, कराची में, पंजाब के बाद अजला में घर घर जाके पिलाएंगे, और वो 10 लाख पर जाना चाहिए। देखिए आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन कैंपेन थी किसी ने सोचा ही नहीं, वही कलकत्ता वाला मामला हुआ, अपना मशरक़ी बंगाल वाला मामला हुआ। आज़ाद कश्मीर में अगर फौरी तवज्जो न दी गई, 20% का मतलब है एक तूफान आएगा। एहतियात तो लोग करते नहीं। ये 20 से 60 हो सकता, 40-60 हो सकता है। अब हम कहते कहते थक गए। लेकिन बहरहाल अगर कोई आदमी प्यासा हो तो उसका इलाज तो पानी है, अगर कोई मरीज हो तो उसका इलाज तो दवा है, और इसकी दवा परहेज है। देखिए अब कोई ऐसे वाक़यात भी हो रहे हैं कि जिन्होंने दोनों खुराकें लगवा ली हैं और वैक्सीन है इसका इलाज, उन्हें भी हो रहा है।
مگر اس میں جان کا خطرہ نہیں ہوتا، درد نہیں ہوتا، تکلیف اس طرح نہیں ہوتی، ہلکا سا بخار ہوتا ہے اور چند دن میں وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اسی لیے زور لگا رہے ہیں کہ سب اچھے جتنے بھی لوگ ہیں وہ جائیں اور ویکسین لگوائیں، لازمی کروائیں۔ ہارون صاحب میرے پاس آخری 5 منٹ ہیں۔ افغانستان کے اندر کیسی گورنمنٹ ہونی چاہیے، یہ سوال ابھی بھی دیکھیے جو شاہ محمود گئے ہیں نا، اس میں جو 3 پوائنٹ ہیں وہ بڑے اہم ہیں۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ تصویراتی تعلقات کو فروغ دیں گے، یہ بہت اہم ہے، یہ ہمیں پہلے بات کرنی چاہیے تھی۔ پھر یہ ہے کہ یہ جو سی پے کے منصوبے ہیں اس پر تیزی سے کام کریں گے۔ تیسرا نقطہ اتنا ہی اہم ہے کہ افغانستان میں امن ہونا چاہیے اور وہ تشدد جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے فریقوں کا، یعنی دونوں فریقوں کو نہیں کرنا چاہیے۔ اور شاہ محمود نے یہ بھی کہا ہم آہنگی ہے۔ ہم آہنگی کا مطلب یہ ہے کہ پھر امریکہ سے ہم آہنگی نہیں ہے، پھر خام خواہ امریکہ کی گود میں آپ گھس رہے ہیں، کس لیے؟ دیکھیے افغانستان کے مسئلے کا ایک ہی حل ہے، وہ ہے کنسنسس گورنمنٹ، آسانی سے نہیں ہوگا۔ افغانستان میں ایک ڈھیلی ڈھالی فیڈریشن بن سکتی ہے۔ ہمیشہ یہ رہا ہے وہاں پولیس کے پاس لوگ نہیں جاتے، عدالتوں میں نہیں جاتے، قبائل اپنے فیصلے کرتے ہیں۔ پاکستان میں بھی ایسے ہی، ہر قبائلی علاقے میں یہ ہوتا ہے۔ ہزارہ جات ہیں، ترکمان ہیں، تاجک ہیں، بار بار ہم دہراتے ہیں، مرکز اس میں مداخلت نہیں کرتا بہت سارے معاملات میں۔ یہ انیشیٹو طالبان کو لینا چاہیے۔ پاکستان نے کہہ دیا کہ کنسنسس گورنمنٹ ہونی چاہیے، یعنی اس کا مفہوم یہی ہے۔ تو یہ وہ جو بمباری کر رہے ہیں امریکی، وہ کس لیے کر رہے ہیں کہ مذاکرات میں مضبوط پوزیشن سے بات کر سکیں۔ تو اس کا حل یہی ہے، یہ ہمیشہ بفر سٹیٹ رہا، یہ 74 تک 250 سال تک بفر سٹیٹ تھا۔ یہ نہ روس اور برطانیہ کی جنگ تھی تو یہ روس یا برطانیہ کے ساتھ میں سے کسی کے ساتھ نہیں تھا، یہ امریکہ اور روس کی جنگ تھی تو کسی کے ساتھ نہیں تھا، دونوں تھوڑی بہت انویسٹمنٹ وہاں کرتے تھے۔ قدیم قبائلی معاشرہ ہے، اس میں پامیر ہائٹ سے لے کے جلال آباد تک قبائل ہیں اور قبائل فیصلہ کن ہیں۔ اس میں حکمت یار نے سب سے اچھا فارمولہ پیش کیا تھا کہ بھئی جنگ بندی کر لو، اس دوران مذاکرات کر لو۔ 2 سطحوں پہ ہو سکتا ہے، ایک لویا جرگا کہ وہ بیٹھیں اور اس وقت تک نہ اٹھیں جب تک کوئی فیصلہ نہ ہو جائے، اور اس میں نقطہ صرف ایک ہی ہے، ہر شخص کی جان و مال محفوظ ہو، ہر شخص کا اقتدار میں حصہ ہو۔ یعنی بامیان ہے یا یہ وہ شمال کے علاقے تو وہاں گورنر ان کے ہوں، ٹھیک ہے، اور ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو آئین پہ بھی، طریقے حکومت پہ بھی، قومی اداروں پہ بھی، صحیح، ٹھیک ہے، اس کے بغیر نہیں ہوگا۔ اور فائنلی یہی ہوگا، اس لیے کہ جب قوموں کا وجود خطرے میں پڑتا ہے، جیسے امریکہ کی خانہ جنگی میں ہوا تھا 1859 میں یا 58 میں، تو پھر یہی ہوا تھا، جب لوگ مرتے چلے جاتے ہیں تو ایک دن اس کا کوئی دیکھے نا، اسی کے رد عمل میں طالبان اٹھے تھے، مگر طالبان جو ہیں وہ پشتونوں کی آبادی ہے 45%، اگرچہ سب سے بڑا گروپ ہے، لیکن باقی لوگوں کو بھی تو امن چاہیے، عزت چاہیے، روزگار چاہیے۔ پھر یہ ہے کہ دنیا کی قوموں میں اگر ذرہ برابر بھی اخلاص ہے، دنیا کے اپنا بھی مفاد اگر عزیز ہو، 15-20 سال وہاں انڈسٹریلائزیشن کے لیے انہیں مدد دی جانی چاہیے، اور نگران ادارہ ہونا چاہیے، یو ایس ایڈ جیسے نہیں جو اپنے وسائل ضائع کرتا ہے پاکستان میں، ایسا عالمی ادارہ ہونا چاہیے جو ٹرینڈ ورکر پیدا کرے، انڈسٹری وہاں لگائے لوگوں کے لیے۔ اب سمگلنگ وغیرہ تو ہوگی نہیں اس طرح سے جس طرح ہے، ادھر بھی روس نے فوجیں کھڑی کی ہوئی ہیں، ہم بھی یہاں باڑ لگا رہے ہیں۔ تو انڈیا جو ہے وہ سپائلر ہے، اس وقت خرابی وہ پیدا کر رہا ہے۔ تو یہ افغانوں کی باہمی بات چیت ہے جس میں پاکستان، ایران، ترکی، چین مددگار ہو سکتے ہیں، روس بھی مددگار ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، ایک آخری سوال، آخری 2 منٹ ہے میرے پاس ہارون صاحب۔ یہ تمام چیزیں جو آپ نے کی یقینی طور پہ قابل قبول ہیں، ایسا ہو سکتا ہے اگر کیا جائے تو؟ فائنلی اس کے سوا کوئی چارہ ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے اس سے پہلے اس میں امریکہ کو بھی شامل کر لیں، ٹھیک ہے، امریکہ کو بھی شامل کر لیں اس میں، تو وہ تو معاملات پھر وہیں پہ اسی نہج پہ آ کے کھڑے ہو جائیں گے نا۔ اگر صلح کی سوال تو نیت کا ہے، کیا امن چاہتے ہیں؟ ساری دنیا کا امن سازگار ہے، امن سازگار ہے، تو پھر اس طرح کی کاروائیاں جیسے آپ نے بتایا، ابھی آپ نے کہا یہ مصدقانی 3000 فوجیوں کے حوالے سے، ہارون صاحب اب اس کو چھوڑ دیجئے، ہم اس پہ بات مکمل دوحہ مذاکرات کا کیا نکلے گا؟ وہ آخری لائن پہ نہیں، دوحہ مذاکرات سے کچھ بھی نہیں نکلے گا۔